अस्सलामु अलैकुम। सेकंड लेक्चर चैप्टर नंबर 2 फर्स्ट ईयर कोर्स खुश आमदीद मुगी मोशमोरा। लास्ट टाइम लेक्चर नंबर 1 चैप्टर नंबर 2 मो डिफाइन कदी की फिजिकल क्वांटिटी चीज़ असता और अवलना टाइप फिजिकल क्वांटिटी के नाम से स्केलर क्वांटिटीज असता और मो डिफाइन करें। इमरोज मो दुइना टाइप फिजिकल क्वांटिटी यानी वेक्टर डिफाइन मोनी कि वेक्टर आखिर खुदम टाइप फिजिकल क्वांटिटी असता और इमरोज ना टॉपिक असमो असता वेक्टर क्वांटिटीज। वेक्टर क्वांटिटीज रखस्ता डिफरेंशिएट हम करनी असते मो कि आखिर मने स्केलर और वेक्टर ची फ़र्क़ा और मुझ तौर वेक्टर रखस्ता डिफरेंट मुगी दिन स्केलर अमी असल ऑब्जेक्टिव इमरोज़ना टॉपिक असमान खुद दरअसल वेक्टर क्वांटिटी एक फ़िज़िकल क्वांटिटी ही असता यानी ये दुइमना टाइप फिजिकल क्वांटिटी हम जो खातिर मोमगी कि वेक्टर क्वांटिटीज बेसिकली टाइप फिजिकल क्वांटिटीज असता लेकिन चतोर डिफाइन करनी मो एज अ क्वेश्चन अस खुद को पुरसाने कि हाउ इट इज डिफाइंड बराई डेफिनेशन इजी मो एक एग्जांपल कस्ता बल्कि एक ना का चंद एग्जांपल्स रखस्ता मो डिस्कस करनी ताकि बआसानी डेफिनेशन ही वेक्टर क्वांटिटी मोर समझ में पाए। हम तो कि कदेसी एग्जांपल कस्ता कोशिश ने डिफाइन करनी गेम्स कस्ता काफ़ी इंटरेस्टिंग मंदा बराई तमाम असमो और सबवे सर्फर कस्ता एक पसंदीदा गेम है मर्दम हम मंदन वो जरिए जी कस्ता तो नहीं कि वेक्टर्स तो डिफाइन शुदा में तना और ज़रूर तमाम शुम बाजियम का वाशन खो मेरे एक दफ़ा चेक नहीं कि मैंने इस सबवे सर्फर अमी गेम करेक्टर आखिर चतोर कस्ता पॉइंट्स एंड कॉइन्स गेन मुना अब एक दफ़ा मौत तो होने अतो अगर मैंने ऐसे अगर मो नोट करनी में गेम करेक्टर कस्ता भले ख़ास डायरेक्शन कस्ता रनिंग मुना और भले ख़ास डायरेक्शन रनिंग कदा डिफरेंट करेक्टर्स डिफरेंट कॉइन्स और पॉइंट्स कस्ता जमा मुना और शुमो नोट कदा वाशिन कमी करेक्टर जैसे जैसे पॉइंट्स कस्ता ज़्याद गेन कदा मोरन स्पीड शम इंक्रीज मुशा और दे ख़ास डायरेक्शन स्पीड यजना इंक्रीज मुशा अनेमी चीज़ रखस्ता मो अजिंजी नोट कदी कि अमी गेम करेक्टर यानी अमी मैंने सबवे सर्फर अमी गेम करेक्टर बस खुद एक प्रॉपर्टी धरा और वो प्रॉपर्टी चीज़ अस्तन कि इना दे ख़ास डायरेक्शन बायद रनिंग करना और कद एक ख़ास स्पीड बायद कस्ता रनिंग करना ताकि गेम ओवर नशना और कॉइन्स हम हासिल करना नोट करने वाला बल्कि इसमें दो चीज़ असता यानी हमें गेम करेक्टर न सिर्फ एक ख़ास स्पीड तरश नोट का दिन स्पीड यजी कस्ता जी पुलिस कदा ज़्यादा होता यानी स्पीड से ज़्यादा असता दो चीज़ दरा हमें गेम करेक्टर अवल स्पीड दरन दुयम चीज़ मैंने ऐसे दुयम प्रॉपर्टी ऐसी असता कि दे ख़ास डायरेक्शन रनिंग मुना मोमी दो करेक्टर रहा मैंने एक देगा एग्जांपल हम कस्ता चेक नहीं अगेन एक एग्जांपल एक गेम रही कस्ता दा रही एंग्री बर्ड्स हम एक फेवरेट गेम मंदा मनी ऐसी एक दफ़ो मो वीडियो इस दोबारा कस्ता तो मनी की मने ऐसे मुझ तो रमी गेम रहा बाजी में करें देहात शुमिया कि शुमो यानी टारगेट्स रहा हिट करनी अस्तन और बराए जी कस्ता ही एंग्री बर्ड्स कस्ता शुमो यूज़ में और शुमो कस्ता प्लेस कदें ना मने तो किन मने गुलेल प्लेस कदें हमें एंग्री बर्ड्स मने गुलेल इश्तन ये गुलेल स्वत है इलास्टिक तरह और शुमो की गेम असर बाजिम का दिन
امی بردز رکستا الاستیکی امزی غلیل رکستا ایتا بیکورد پول مکدن هر چقدر زیاد شما کستا بیکورد پول مکدن انگری بردز همو قدر زیاد دا سپیڈ موف مکد ٹورڈز ٹارگیٹ اور دمو قدر زیاد فورس اپلائی مکد بلے ٹارگیٹ اگر امی الاسٹک روا کم پول کنم دین امی بردز سلولی موف ہومونا ساتھ میں کم فورس ہم اپلائی نا مطلب از اشیاء کہ اگر ما می الاسٹک امزے غلیل را زیاد پول کنم زیاد فورس اپلائی نا اگر ما کستا کم پول کنم الاسٹک را کم فورس اپلائی نا یعنی مقدار فورس را شما ذریعے الاسٹک امزے غلیل کنٹرول مکدن انال دیا چمستا اگر امی برڈ رما کستا تا ایک خاص ڈائریکشن کستا تھرو نہ کنم یعنی امی الاسٹک غلیل را دا خاص ڈائریکشن بیکورڈ پول نہ کنم دین امی برڈز کستا ٹارگیٹ کو ہیٹ نمونا مثلا اگر وہ میرے کستا پلے کنی توکن وہ دے خاص ڈائریکشن پول کدا تھرو کدی دینی ٹارگیٹ کو ہٹ کد ہے نا ہنالی امی تو شدہ میں نا کہ ما امی بیکورڈ پول نہ کنم اور دگو دیگر ڈائریکشن پول کنم مثلا انال توکن ٹارگیٹس میں انجستا اور ما اینی غلیل ری الاسٹک شکستا بیکورڈ پول نہ کنم تا فارورڈ کستا پوش کنم خیال شما امی برڈز تا ٹارگیٹ اپروچ مونا نمونا یعنی مو زنج باز فاہمی دی کہ اگر مو ٹارگیٹس رکستا ہٹ کتنی ہستے ہیں برای ازو ضروری ہے کہ برڈز امبیولے امسی برڈز دے خاص ڈائریکشن یہ خاص مقداری فورس اپلائیش نورو فورس کی اپلائی نا یعنی الاسٹک کی غلیل تو کن دے خاص ڈائریکشن خاص مقداری فورس را و ذریعے غلیل اپلائی مونی بلے ٹارگیٹس اوکے اگین منی ایزی دویمنا ویڈیو ہم کستا دو چیزمو نوٹ کدیں کہ اگر ٹارگیٹس را کستا ہٹ کتنی ہستے ہیں خو باید فورس اپلائیش نو رو فورس کی اپلائی مکد و فورس غلیل اپلائی مکدک اور اگر ٹارگیٹ ہٹ شدنی ہی استا باید تو امی برڈز دے خاص ڈائریکشن موف کنا یعنی دے خاص ڈائریکشن برڈز باید فورس اپلائی کنا ملے ٹارگیٹس تب ہی ٹارگیٹس ہٹ شدہ میتنا یعنی وہ باز نوٹ کدی کینچی برڈز اس خود کی خاص پراپرٹی دشتک اس خاطر امزو پراپرٹی خو امی برڈز ٹارگیٹس پر ہٹ کرتے اور وہ پراپرٹی چسبر کہ امی برڈز قد ایک خاص سپیڈ موف نہ دے خاص ڈائریکشن اور فورس اپلائی نہ بلیں زی ٹارگیٹس شما نوٹ کدن کہ انجی برڈز منیش پراپرٹی چیز استا کہ نا موف نہ قد ایک سپیڈ دے خاص مقدار سپیڈ اور دے خاص ڈائریکشن موف نہ اور بلے کستا ٹارگیٹس فورس اپلائی نہ یعنی دے خاص ڈائریکشن فورس اپلائی نہ منی سے دو ویڈیو مباز کستا میر فاہمی دی کہ امی گیم کریکٹرز پراپرٹی شی ذریعے دو چیز ایکسپلین شدہ میں کنا ایک سپیڈ ایک ڈائریکشن اور منی سے ہم برڈ سے خاص سپیڈ درن دے خاص ڈائریکشن موفنا اور فورس اپلائی نا خو نوٹس کدا شن مو بار بار ڈسکس کدا رہی ہمیں گبرہ منی سے دو کلپس کہ have you noticed just کہ both game characters کدام ہم یار دو both game characters are moving in particular direction مکتنا with specific speed ہے نا کدام game character اولنا game character اور دویمنا game character are دوش that particular direction with specific speed move ہونا ہے نا now what is speed چیز استا دینا ہاں بار بار میں انچی گفتہ رہی میں سپیڈ چیز استا سپیڈ دا بارے ازی کستا کہ شما سپیڈ ابو فاہمین چل مو کستا ڈسکشن نہیں مومگی سپیڈ اس پراپرٹی اور ما بار بار مو گفتم نا پراپرٹی والا ورڈ استعمال کرتا میں سپیڈ پراپرٹی آبجیکٹ استا خود انچو میں ایکسپیرینس کداشن دورانی ڈرائیونگ سپیڈ رکی سپیڈ ایک پراپرٹی استا ہایا مومی پراپرٹی رکستا میجر میں تنی اگر مومی پراپرٹی را میجر میں تنی پسی پراپرٹی جور مشا فزیکل کوانٹیٹی خوب سوال ہمیں استا کہ از اٹ میجریبل یعنی سپیڈ میجریبل استا
جاوز موستا يس بالكل measurable استا شطور measurable شمو نوت كده شنود كي شمو وليكو كار بايك وغيرها كست travel نين بليزو بايك يا كار एक speedometer एक मीटर एक शुमर दबारे स्पीड यमजो कार यमजो बाइक या व्हीकल शुमर इंफॉर्मेशन में दिया यानी स्पीड ऑब्जेक्ट रमो विद हेल्प ऑफ स्पीडोमीटर मेजर में तनी आंसर मो दियास विद स्पीडोमीटर खो برای ذکر से माच कारनम शुमर एक गेन एक फेवरेट गेम शुमंदा नीड फॉर स्पीड मने ऐसे तो कने मा की मी गेम रखस्ता की वत की बाजी मुकदी मने ऐसी करता दस राइट साइड बिल्कुल द राइट साइड शिकस्ता बिल्कुल द बॉटम मोर स्पीडोमीटर शो मुकद और जरिए ऐसी स्पीडोमीटर शमो स्पीड कार रखस्ता नोट मुकदिन के मी कार अजमा कद कोदा मी स्पीड ट्रेवल ना आया मा स्पीड से ज़्यादा कम कनम जरिए एमसी स्पीडोमीटर ही चेक मुकदिन एक दफ़ा दोबारा चेक मने मेरा तो किन दोने एनसी कस्ता कॉर्नर यानी स्पीडोमीटर हर चकदर शुमा स्पीड बढ़ाओ मन तो कि इंजम कस्ता स्पीड इंक्रीज शुदा मोरा और अगर शुमा स्लो कदिन स्पीडोमीटर शो ना कि क्वांटिटी स्पीड शुम कम शुदा जैसे जैसे शुमा इंक्रीज ने तो कने नीडली स्पीडोमीटर हम शो ना कि मकदार एमसी प्रॉपर्टी यानी रफ्तार से ज़्यादा शुदा रही है हो सिर्फ मकसद ये अजी क्लिप शो कदो सिर्फ यानी बुद कि मो विद हेल्प ऑफ स्पीडोमीटर स्पीड ये गो ऑब्जेक्ट रा मेजर में था यानी मतलब अजी अस्ता सिर्फ साबित करती यानी बुदे कि स्पीड प्रॉपर्टी अस्ता और मेजरेबल है यानी स्पीड फिजिकल क्वांटिटी तस्मोम की वेक्टर मो डिफाइन वेक्टर मुकदना मोल डेफिनेशन ची गुफ्त रही उनकी thus vector is physical quantity having magnitude and direction हाँ हैरान नशनी मो बायत वापस तरफ हमसे गेम्स का क्लिप्स पाएं तो करें ना मी गेम करेक्टर स्पीड दर्श और स्पीड इस खुद को मकदार मीन्स मैग्नीट्यूड दरा ना और दे ख़ास डायरेक्शन मूव ना यानी प्रॉपर्टी हमसे पर्सन हमसे गेम करेक्टर से बहुत कि अमी प्रॉपर्टीज दो चीज़ दरन अवल स्पीड यानी मैग्नीट्यूड दरन मैग्नीट्यूड से वो विद हेल्प स्पीडोमीटर नोट कर दिए जैसे 40 किलोमीटर पर आवर 50 किलोमीटर आवर 60 किलोमीटर पर आवर और दुई डायरेक्शन हम दरन बस हमसे खातिर खमा गुफ्ती की प्रॉपर्टी इजी पर्सन कस्ता वेक्टर नाम दमशा और ये प्रॉपर्टी मेजरेबल अस्ता शुमो इस मकदार ज़ीरा स्पीड से मकदार से स्पीडोमीटर नोट कर डायरेक्शन से खुशमो मिंग दरन डायरेक्शन मज़ीद डिस्कस हमने और मुझे खातिर गुफ्ती तस वेक्टर इज फिजिकल क्वांटिटी हैविंग मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन खो बस मुझे क्या गुफ्ता ना मैं तनी में डेफिनेशन है ज़रा सो इट इज़ डिफाइंड एज ऑल फिजिकल क्वांटिटीज हैविंग मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन आर कॉल्ड वेक्टर साइन दोबारा रिपीट नहीं कि वेक्टर क्वांटिटीज दरअसल वेक्टर क्वांटिटी एक फिजिकल क्वांटिटी अस्ता कि मैग्नीट्यूड दरन और डायरेक्शन दरन फिजिकल क्वांटिटी मतलब शस्ता प्रॉपर्टी ऑफ ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी इनसे तमाम ऑब्जेक्ट बुदक कि नाम मकदार दर्शता कि स्पीड दर्शता और डायरेक्शन दर्शता बस इतना प्रॉपर्टीज नाम दमशा वेक्टर क्वांटिटीज एग्जांपल्स इज ना चुदा में था एग्जांपल्स इज ना वेलोसिटी कार एंड बॉय यानी birds acceleration displacement etc इन आर तमाम डिस्कस हम मुनी द नेक्स्ट लेक्चर्स हो एक चंद एग्जांपल्स दिगर हम कस्तम हो बराई मज़ीद एक्सप्लेनेशन इंजी पेश कर रही है एक्सप्लेनेशन अस्ता एक्सप्लेनेशन मुनी विद हेल्प ऑफ अनदर एग्जांपल्स बराई एमसी की वेक्टर दो चीज़ ज़रूरी है मनीष बायत बादशाह यानी मनीष दो चीज़ भाषा मैग्नीट्यूड भाषा और डायरेक्शन भाषा जरिए इमसी एग्जांपल मो मज़ीद एक्सप्लेन मने फ़र्ज़ करें शुमा मने गो दना कार अस्तन और तरफ़ी खाने गो दोस्त हो रही और शुमा एड्रेस ज़ोरा एग्जैक्टली ख़बर नहीं शुमा सिर्फ ख़बर अस्तन कि फ़ॉर एग्जांपल दिन से ख़ास मखसूस इलाक़ा अस्ता लेकिन स्पेसिफिक लोकेशन ख़बर नहीं बस शुमा कस्ता ड्राइव कदा जगो आदम मज़गो दिगर नफर कस्ता पुरसान मुनिन की एड्रेस हमसे शस्ता
مثلا شما درايف كدرين رزديكي كستا جو برسن رسيدن نال شما اینجا روخ شدن متکی شما اینجا روخ شدن از نه شما ادرس پرسان منن هنا لوکیشن چی کستا پرسان منن اینالی شما سوچ کن شما چیز پرسان کدم ایتن مومن چی کستا سوچنی اگر ما پرسان کنی که فلا ادرس چقدر دوره بس خو مو گنا تقریبا 15 منٹ دا یا 10 منٹ ड्राइव करें बस मेर से हमें पुरसान अगर कनी मो दखल شمو مو دمزو लोकेशन خو मेर से جواب زیستنا اگر ما صرف امیر پرسان کنم که امی لوکیشن هم زنجه چقدر دوره یعنی چقدر فاصله در از زنجه و ذریعه زی مرا مکمل انفارمیشن ملاوشته ایت نمیتنا لیکن ما امیرم پرسان کده میتنم نه که مثلا ما اینجا کستا یر پرسان میتنم اولنا سوال از ما میبودنا که امزی پرسن ما پرسان کدم can you tell me the distance to this place یعنی چقدر دور است می و ذریعه زی خماه جای رسیده نمیتن و صرف مر گفت 10 منٹ ड्राइव کن میرسنن ما تا کدام طرف ड्राइव کنم ما آیا स्ट्रेट वाले रोड ड्राइव کنم ما کستا منی گور کستا گلی کستا ड्राइव کنم یعنی ڈائریکشن چینج کنم ما ایر خو نمیتنم صرف از ذریعه دیستنس معلوم کده نمیتنم دویمنا سوال همی شده میتنه که ما امیر بگم که امی جای امی ادرس امزین چقدر دوره اور ده کدام ڈائریکشن اصلا کدام طرف ما بورم هنه دویمنا سوال همی شده میتنه و ما دویمنا سوال اگر پرسان کنم ذریعه همسی دویمنا سوال کستا ما رسیده میتنم نه مثلا ما گفتم can you tell me the direction to this place ما گفتم direction شم پرسان کنم باید صرف distance پرسان نکنم direction هم پرسان کنم اگر distance پرسان کنم خب باز ما رای گم منم direction اگر ما ساعت میں خچ پرسان کنم بس مطلب شی است که ما ده exact location خو رسیدم همزی خاطر دویمنا سوال از ما بالکل صحیح است ذریعه دویمنا سوال ही ما ده جای خو رسیده میتم دویمنا سوال ما بالکل صحیح ہے distance هم باید پرسان کنم اور direction رم ما باید پرسان کنم یعنی بلده complete information complete description دو چیز باید باشه ہے نا بلده complete description distance رم ما باید خبر باشم ساتھ میں ما دیگه چیز خبر باشم direction خبر باشم واز کسته نوچن distance plus direction distance magnitude دل direction امات نه یعنی کار یزما باید امی پراپرتی داشته شه که یعنی قصد distance cover کنه دزی direction تب هی ما دمزو location رسیده میکنم یعنی ما complete information دمو ٹیم حاصل میکنم وقت که ما distance و direction نوٹ کنم اور distance و direction که مو یک combine منیر منامیدی velocity و velocity of car چیز استا property of car استا که magnitude هم داره direction هم داره پس ایش چیز جور شد vector quantity جور شد یعنی مزید وضاحت شد که برای vector quantities دو چیز ضروری ہے برای description چه हम باید شما magnitude چه discuss کنن اور همی تا باید شما direction چه هم اور برای vectors direction انتہائی important role play منام زو خاطر ما اینجا no mention ہمارے کی plays an important role okay مزید description ندر ایسا ذریعے in the second کستا clip میں نے دوی من slide شما نوٹ کی نہیں دو kids استن اور اینا ball throw منن نالینی first kid یعنی boy اگر ball throw کنا باید امی ڈائریکشن کستا کہ امی گرل موجود امی طرف تھرو کنا نا اور ایک قائد باید خاص فورس اپلائی کنا اگر امی دمی خاص ڈائریکشن فورس اپلائی نہ کنا بس بال تو ہم سی گرل را رسیدن نہ میتنا یعنی برای ازی کہ امی بوائے امی بال را تھرو کنا تا ہم سی گرل باید امی بوائے دو چیز کستا اپلائی کنا اول فورس یعنی فورس اس خود مقدار خود را لیکن وہ فورس डायरेक्शन च बायद वाजे बाशा अगर डायरेक्शन इज इट टुवर्ड्स गर्ल बोदक वो बॉल अप्रोच ना अगर ना बोद अप्रोच ना हो है ना लेकिन बॉल थ्रो में तनी मो बे खास डायरेक्शन विद ए स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ फोर्स यानी
همینج بلی بال باید فورس اپلای شونه و فورس از خود مقدار هم داشته شه و دایرکشن هم داشته باشه तब ही जाके अमी बॉल अप्रोच कदम है यानी मुबास फाहमिदे कि फोर्स की अप्लाई नहीं बाय दो चीज़ दश्तशा मैग्नीट्यूडम दश्तशा प्लस डायरेक्शन दश्तशा वरना बॉल अप्रोच ना बाज मुफाहमिदे कि वक्त की मोद डेली लाइफ वो फोर्स अप्लाई नहीं वो फोर्स अजमो न सिर्फ एक ख़ास मकदार दरा बल्कि डायरेक्शन हम दरा वो फोर्स चीज़ा फोर्स प्रॉपर्टियाँ वो प्रॉपर्टी हमसी बॉडी पुतना कि अप्लाई शुद बिल्ली बॉल वो पस अमी प्रॉपर्टी मैग्नीट्यूड हम दरा डायरेक्शन हम दरा पस मोयर नाम मेरी वेक्टर क्वांटिटी ओके विंड रे एग्जांपल चिमिग्रा तो किन विंड कस्ता अगर शुमो रगो कस परसान कने अगो कस डिफाइन करनी बाशिन दवारे विंड बस शुमो चीज बयान मने शुमो स्पीड शिरमोगिन प्लस डायरेक्शन शिरमोगिन अले अगर मा सिर्फ स्पीड बगम नामुकम्मल मा और वजाहत मनम बाहर स्पीड रम बगम और डायरेक्शन शरम कस्तमाबाद बगम तब जाके मो विंड र सही डिस्क्राइब कदम तने और दरअसल मो डिस्क्रिप्शन चीज़ दराई दे वेलोसिटी अल वेलोसिटी चीज़ा वेलोसिटी प्रॉपर्टी विंड और ये प्रॉपर्टी विंड दो कस्ता स्कोत हो मुख्तलिफ सेक्शंस दरन स्पीड दरा यानी मैग्नीट्यूड दरन और डायरेक्शन दरन स्कोत हो बस अगर मा इना ली स्पीड कस्ता बयान करनी बाशुम दबारे स्पीड स्मचे मगम वेलोसिटी ऑफ विंड is 30 km per hour in the northeast direction शमात बाहर पुगम तब जाके मैं complete information विदम दवारे velocity wind बस ये तमाम कस्ता क्लिप्स कस्ता कीमो वनेजी स्लाइड्स कस्ता विदे मोर एक चीज़ ही समझाओ ना कि वेक्टर क्वांटिटीज़ दरअसल अमू प्रॉपर्टीज़ मेजरेबल प्रॉपर्टीज़ बॉडीज अस्ता ऑब्जेक्ट्स अस्ता सिस्टम्स अस्ता कि ज़रिए दो चीज़ डिस्क्राइब मुशा मैग्नीट्यूड से डायरेक्शन से बस मॉम की तमाम क्वांटिटीज़ बस खुद का मैग्नीट्यूड दश्तशा और डायरेक्शन दश्तशा और मो नाम मेरे चीज़ वेक्टर्स एक दफ़ा दोबारा वेक्टर डेफिनेशन से रिपीट नहीं की फिजिकल क्वांटिटीज़ हैविंग मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन आर कॉल्ड वेक्टर्स क्वेश्चन अस्ता खुदा हम अटेम्प्ट किन व्हाट इज़ बेसिक डिफरेंस ऑफ स्केलर एंड वेक्टर क्वांटिटीज़ यानी मैंने हमसे लेक्चर नंबर 1 and 2 की शुमा खान दिन आर्दो इमजी क्वांटिटी चीज तुदम प्रा कस्ता डिफरेंस शुमा मैंने इजना नोट कर दिन अब वो डिफरेंस ना बयान करने आस्ता